मेरा नाम महरीन है। मेरे दो छोटे भाई थे, लेकिन वालिदैन उनसे ज्यादा मुझसे प्यार करते थे। वो मुझे हर सूरत जेवर तालीम से आरास्ता करना चाहते थे। बाबा जान तालीम के मामले में रोशन ख्याल वाक़या हुए थे। कहते थे कि महरीन को बहुत पढ़ाऊंगा ताकि मेरी बेटी जमाने का मुकाबला कर सके, लेकिन मैं शुरू दिन से पढ़ाई से जी चुराती थी। तालीम को एक मशगला समझती और स्कूल में सहेलियों के साथ वक्त गुजारने जाती थी। मेरी तालीमी हालत काबिले रहम थी, लेकिन उस्तानिया मेरे वालिद का लिहाज करते हुए मुझे कुछ नहीं कहती थी। बड़ी मुश्किल से मैंने मैट्रिक किया। बाबा जान कॉलेज में दाखिला दिलवाना चाहते थे, लेकिन मैंने इनकार कर दिया। खुशी थी कि अब पढ़ाई से जान छूटी। सुबह सवेरे बेदार होने से जो उलझन होती थी ना रही। अब अपनी मर्जी से उठती, अपनी मर्जी से सोती। भाई स्कूल चले जाते तो घर अकेले बैठे रहने से बोरियत होती। जी चाहता किसी से बातें करूं, कोई हमारे घर आए या मैं किसी के घर आऊं जाऊं, लेकिन वालदा किसी के घर जाने नहीं देती थी। मैं खिड़कियों से ताका झांकी करके दिल बहला लिया करती थी। हम एक आम से मोहल्ले में रहते थे। सामने चौधरी दीन मोहम्मद का मकान था। मकान क्या था, एक बहुत बड़ा आरास्ता व पैरास्ता बंगला था। ये जिम्मेदार थे। देहात में भी शानदार हवेली थी। वो कभी देहात में रहते और कभी शहर में। उनके बच्चों को शहर में रहना पसंद था, सो उन लोगों का आना जाना लगा रहता था। हमारे मकान की छत पर एक कमरा था, जिसकी खिड़की उनके घर की बालाई मंजिल पर बने हुए उस कमरे के ऐन सामने खुलती थी, जिसमें चौधरी साहब का जवान साल बेटा मेहर हयात रहता था। वो अपने कमरे की खिड़की के ऐन सामने मेज कुर्सी रखे पढ़ता रहता था। जब मैं चौबारे से झांकती, उसकी नजरें मेरी जानिब उठ जाती। मैं उसको देखकर बुरा सा मुंह बना लेती। हालांकि वो खूबसूरत था, मगर मैं खुद को जाने क्या समझती थी। मुझे अपनी सूरत पर नाज था कि मैं भी तो खूबसूरत थी। उनकी मुलाजमा का नाम शादो था। एक रोज वो हमारे घर आई तो मैंने उससे कहा कि अपने छोटे साहब से कहो कि वो अपनी मेज कुर्सी खिड़की के सामने से हटा ले। जब भी मैं खिड़की से बाहर देखती हूँ, सामने बैठा मुझे बुरा लगता है। अगले रोज शादो आई, कहने लगी, बीबी साहब ने कहा है कि मैं अपने घर में जहाँ बैठूं और जहाँ मर्जी कुर्सी डालूं। अगर उस लड़की को इतनी तकलीफ है तो मत देखा करे खिड़की से। लड़कियों का ताक झांक करना कोई अच्छी बात नहीं है। इस जवाब से गोया मेरे तन बदन में आग लग गई। कलम कागज उठाया और उसे मगरूर बदलिहाज पड़ोसी और जाने क्या कुछ लिखकर पर्चा शादो के हाथ में पकड़ाकर कहा कि उसे दे दो। मुझे उम्मीद है कि अगर शर्म वाला हुआ तो अपनी खिड़की बंद रखेगा। वो वाकई शर्म वाला निकला। उसने अपनी खिड़की बंद कर ली, जो उसकी टेबल के सामने थी। एक दो दिन तो मुझे अपनी फतह का एहसास हुआ, लेकिन उसके बाद जिंदगी कुछ बेरंग महसूस होने लगी। अब खिड़की से झांकने में मजा नहीं आता था। मैं उदास रहने लगी। ताक झांक में भी दिल ना लगा। अब यकीन हो गया कि मैं दरअसल उसी की खातिर चौबारे पर आती थी। इस बार शादो आई तो मैंने एक माजरतनामा लिखा कि आप तो वाकई बहुत अच्छे और लिहाज वाले पड़ोसी हैं। गलती मेरी ही है। आपका घर है, आपका जहाँ जी चाहे बैठे। बेशक खिड़की खोलकर पढ़िए। आपकी खिड़की मुसलसल बंद देखकर मेरा दम घुटने लगा है। जब किसी लड़के को पता चल जाए कि कोई लड़की उसकी खातिर चौबारे पर आकर झांकती है तो वो कब आराम से रह सकता है। सो अगले रोज ही मेहर हयात ने खिड़की खोल दी। उसकी खिड़की खुली देखकर मेरी जान में जान आ गई। उसके बाद उनके घर की मुलाजमा हमारे घर कभी कुछ लेकर आने लगी। मेरी सीधी सादी माँ को क्या खबर कि अचानक चौधरी साहब के घर वाले क्यों हम पर मेहरबान हो गए हैं। वो यही समझती थी कि साहिबे हैसियत घराना है, लिहाजा हक के हमसायगी अदा करने के लिए कुछ पुलाव के ट्रे और कभी हलवे की डिश आ जाती है। जवाब में अम्मी भी कुछ न कुछ भिजवा देती, लेकिन शादो जानती थी कि ये इनायतें चौधरी साहब के घर से कौन करता है। वो जब पकवान की डिश अम्मी को देती, मेरी माँ बर्तन खाली करने बावर्ची खाने चली जाती, तभी वो मुझको मुट्ठी में पर्चा पकड़ा देती। अम्मी को मालूम था कि चौधरी साहब के घर की खवातीन मोहल्ले में कहीं नहीं जाती, लिहाजा वो भी उनके घर नहीं जाती थी। अक्सर मेहर हयात के घर वाले गांव चले जाते, सिर्फ हयात घर पर रह जाता क्योंकि वो कॉलेज में पढ़ रहा था। मैंने भी उन्हीं दिनों कॉलेज में दाखिला ले लिया।
1 साल घर बैठने के बाद बोरियत इतनी हो गई कि ख्याल आया कॉलेज में दाखिला ले लूंगी तो घर से बाहर निकलने का कोई बहाना हाथ आ जाएगा। मैं किसी सूरत लोगों में जाना चाहती थी, उनसे गपशप बातचीत करना चाहती थी। ये तभी मुमकिन था जब कॉलेज के लिए घर से निकलती। हयात को इल्म था कि मैंने पढ़ाई शुरू कर दी है, उसे मेरे कॉलेज का भी पता था। बस जो दास्तान खिड़की से शुरू हुई वो अब रेस्टोरेंट और पार्कों तक जा पहुंची। उन्हीं दिनों हयात के घर वाले गांव चले गए। उनके बड़े से घर में उढेर उम्र मुलाजमा शादो और एक नौकर के साथ वो अकेला रह रहा था। ये नौकर शादो का रिश्तेदार था। हयात का वालिद एक अमीर आदमी था, उसे रुपए पैसे की परवाह न थी। उसने कई बार मुझे कीमती तोहफे दिए जिनको मैं अम्मी से छुपा कर रखती थी। मेरे वालिदैन तो इस कदर सीधे थे कि वो सिर्फ मुझको हर हाल में खुश देखना चाहते थे। कभी उन्होंने नहीं पूछा कि कॉलेज क्या करने जाती हो, पढ़ती भी हो या नहीं। उन्हें कोई इल्म नहीं था कि उनकी लाडली किस डगर पर चल रही है। हयात का घर खाली रहता था। वो नौकर को किसी बहाने बाहर भेज देता, शादो खाना पकाती रहती और हम दोनों तन्हाई में घंटों बातें करते रहते थे। मैं उनके घर के उकबी दरवाजे से जाती थी। तभी किसी को कोई इल्म नहीं हो सका कि मैं हयात से मिलती हूँ। इंटरमीडिएट के बाद हयात ने पढ़ाई छोड़ दी। मैं भी कॉलेज कहाँ जाती थी। घर से निकलती तो उकबी गली से हयात के घर चली जाती। घर इतना बड़ा था कि अचानक कोई आ जाता तो पता भी ना चलता कि कोई दूसरा मकान में मौजूद है। आखिर वालिदैन को सुन गुन हो गई। आम हालात में वो कब मेरी शादी हयात से करने पर राजी होते, लेकिन शादो ने मेरी माँ को समझाया और बाखबर कर दिया कि अब मजीद गफलत आपकी बदनामी ही नहीं बर्बादी का बाइस होगी। शादो के बाखबर करने और हालात की संगीनी को देखते हुए अपनी इज्जत की खातिर उनको सब्र का घूंट भरना पड़ा। हयात के वालिदैन राजी ना हुए। हमने कोर्ट मैरिज कर ली। शादी की इतला चंद माह बाद चौधरी साहब और उनके घर वालों को हुई तो वहाँ सफ़े मातम बिछ गई। देहात वालों के अपने मफादात होते हैं, लेकिन वो भी बेबस हो गए क्योंकि हयात ने दिलेराना कदम उठा लिया था। वो लोग उस वक्त तक घर नहीं लौटे जब तक मैंने बेटी को जन्म नहीं दे लिया। जब इल्म हुआ कि मैं एक बेटी की माँ बन गई हूँ तो वो लोग आ गए और उन्होंने मुझे मेरी माँ के घर भेज दिया और हयात पर दबाव डालने लगे कि वो मुझे तलाक दे दे वरना उसको जायदाद से आग करके घर से निकाल दिया जाएगा। हयात की उम्र 22 साल थी। वो अभी कमाने के लायक भी नहीं था, वालिदैन के आगे नहीं ठहर सकता था। वो एक कम तालीम याफ्ता और अखराजात के मामले में मोहताज शख्स था। उसके पास रहने का ठिकाना भी नहीं था। वो बीवी और बेटी की कफालत नहीं कर सकता था। ये जो ऐश था वो उसके वालिदैन का मरहूने मिन्नत था। उसके वालिद ने उस पर इतना दबाव डाला कि उसे मुझे तलाक देनी ही पड़ी। मेरे वालिदैन भी मुझसे खफा थे, लेकिन वो मुझे दुखी नहीं देख सकते थे। आखिर वालिदैन के घर ने ही मुझे पनाह दी। चौधरी साहब बेटे को गांव ले गए और उसकी शादी अपनी भतीजी से कर दी और दोबारा लौट कर नहीं आए। मैं 3 साल वालिदैन के साथ रही। फिर वालिदैन ने एक अच्छा रिश्ता देखकर मेरी शादी आसिम से करा दी। वो एक सरकारी महकमे में मामूली ऑफिसर थे। अम्मी ने मेरी बच्ची को अपने पास रख लिया। मैं दूसरी शादी पर आमादा ना थी, मगर माँ बाप के इसरार से मजबूर हो गई। आखिर जिंदगी तो गुजारनी थी, जिसके लिए एक जायज सहारा लाजमी था। आसिम अच्छे इंसान निकले। वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे, मुझसे मोहब्बत करते थे। किसी किस्म की उन्होंने मुझे तकलीफ नहीं दी। मेरे पास जरूरत की हर चीज थी। जब भी बच्ची की याद सताती, आसिम अम्मी के घर जाकर उसे ले आते। वो अम्मी पर हिली हुई थी। 2-4 दिन हमारे पास बामुश्किल रहती और वापस जाने की जिद शुरू कर देती तो आसिम उसे पहुंचाने जाते। यूं ही वक्त गुजरता रहा, यहाँ तक कि मैं आसिम के 2 बच्चों की माँ बन गई। बच्चों की वजह से आसिम को भी दिल से कबूल कर लिया। उनके घर को मैंने अपना घर तस्लीम कर लिया और यही घर अब मेरे लिए जन्नत का गहवारा बन गया। बेटी फरीहा की कमी जरूर महसूस होती, क्योंकि वो कभी अम्मी के पास और कभी मेरे पास होती थी। अब वो बड़ी हो गई थी, स्कूल जाती थी। उसे इल्म था कि आसिम उसका सुतेला बाप है। इस बात से वो कुछ डिस्टर्ब रहती थी। ताम आसिम दिल के अच्छे थे। वो फरीहा और अपने बच्चों में फर्क महसूस नहीं करते थे। काफी अरसे तक मुझे हयात के बारे में इल्म नहीं हुआ और ना ही वालिदैन ने कभी कुछ बताया।
حیات نے تعلیم مکمل کی اور آفیسر لگ گیا۔ اتفاق کے اس کا تبادلہ اسی جگہ ہوا جہاں ہم رہتے تھے۔ ایک دن کسی نے اسے بتایا کہ تمہاری بچی فریحہ بڑی ہو گئی ہے اور فلاں اسکول میں پڑھتی ہے۔ اسے بچی کی محبت نے کھینچا۔ امی اسے لینے اسکول گئی ہوئی تھی۔ امی کو اس نے سلام کیا اور بچی کی خیریت پوچھنے لگا تو انہوں نے اخلاقاً جواب دیا کہ ٹھیک ہے۔ وہ اسکول میں حیات کو دھتکار نہیں سکتی تھی کہ وہ ان کی نواسی کا باپ تھا۔ حیات کی ہمت بڑھی، اس نے بیٹی کو پیار کیا اور کہا کہ مجھ سے مت ڈرو، میں تمہارا باپ ہوں۔ قدرتی طور پر بچی باپ کی طرف مائل ہونے لگی۔ اس کے بعد حیات فریحہ کو دیکھنے اکثر اسکول جانے لگا۔ اس پر امی نے کہا کہ تم بچی سے اسکول کے گیٹ پر مت ملا کرو، اسکول کے دیگر بچے میری نواسی سے مختلف قسم کے سوالات کریں گے، بہتر ہے کہ تم اس کو گھر آ کر مل لیا کرو۔ حیات کو تو بہانا چاہیے تھا۔ وہ ہر 15 روز بعد آدھا گھنٹہ امی کے گھر فریحہ کے ساتھ گزارنے لگا اور اس کو اپنے ساتھ باہر لے جانا چاہتا تھا، لیکن امی نے اس کی اجازت نہ دی۔ والد صاحب تو نواسی کے رشتے سے مجبور تھے، لیکن میرے بھائیوں کو اس کا آنا ناگوار گزرتا تھا۔ میں اپنے خاوند کے ساتھ ان دنوں لاہور میں رہتی تھی، اس لیے کچھ عرصے تک مجھے اس بات کا علم نہ ہو سکا۔ ایک دن جب فریحہ میرے گھر آئی تو اس نے بتایا کہ اس کا والد اس سے ملاقات کے لیے آتا ہے۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ منع کروں، پھر خیال آیا کہ حیات صاحب جائیداد ہے، دولت مند آدمی ہے، کیوں نہ میں بیٹی کو باپ سے ملنے دوں، کم از کم اس طرح میری بچی کو اپنے باپ سے جائیداد کا حصہ تو مل سکے گا۔ میرے دل میں یہی لالچ آ گیا اور میں خاموش رہی۔ ایک دن جب امی کے گھر گئی ہوئی تھی، حیات بھی فریحہ سے ملنے آ گیا۔ وہ اپنی بیٹی کے لیے کپڑے اور کچھ تحفے لایا تھا۔ میرے والدین خاموش تھے کہ یہ بچی کا باپ ہے، بچی پر اس کا اور اس پر بچی کا حق ہے۔ اگر ہم نے اس کو اپنے گھر پر اس کی بیٹی سے ملنے کو روکا تو یہ کہیں اسے لے ہی نہ جائے۔ امی کے گھر میرا حیات سے اتفاقاً آمنا سامنا ہو گیا تو میں اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ پہلے سے زیادہ اسمارٹ اور حسین ہو گیا تھا۔ مجھے دیکھ کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں بھی اداس ہو گئی۔ ماضی کی یادوں نے ہم دونوں کو گھیر لیا۔ مدت بعد ایک دوسرے کو دیکھ کر وہ چنگاری پھر سے سلگ اٹھی تھی جو برسوں پہلے دب گئی تھی۔ اب اس نے مجھ سے اپنی بیٹی کے ذریعے رابطہ کر لیا، پہلے فون کیا، پھر ملنے کو اصرار کرنے لگا۔ میں اپنے پرسکون حال کو بھول کر پھر سے کھوئے ہوئے ماضی کی تلاش میں سرگرداں ہو گئی۔ یہ میری بہت بڑی بھول تھی، لیکن انسان تو ہے خطا کا پتلا۔ خیر، ہماری بھولی ہوئی کہانی میں پھر سے جان پڑ گئی تھی۔ ہم پھر سے ایک دوسرے کے لیے بےتاب رہنے لگے۔ حالانکہ میں عاصم کے 2 بچوں کی ماں بن چکی تھی اور وہ بھی اپنے خاندان میں 2 بچوں کا باپ بن چکا تھا، لیکن ہم محبت کی گم ہو چکی راہوں پر بھٹکنے لگے۔ ہم نے پھر سے سارے رشتے، سارے اخلاقی تقاضے اور اصول بھلا دیے۔ میں اپنا جنت جیسا گھر، سیدھا سادہ محبت کرنے والا شوہر بھلا کر پھر سے حیات کی دیوانگی میں سیدھی راہ سے گم کردہ راہی ہو گئی تھی۔ میرے والدین کو علم نہ تھا کہ ہم دوبارہ ملنے لگے ہیں۔ اب میں اپنی مرضی کی مالک بن چکی تھی، دن رات اپنے شوہر سے لڑتی، بات بات پر الجھتی، عاصم جو کام کہتے الٹ کرتی۔ وہ حیران تھے کہ مجھے کیا ہو گیا ہے۔ وہ جتنا مجھے مناتے، میں اتنا ان سے الجھتی، ان کو ستاتی، آئے دن لڑ جھگڑ کر ماں کے گھر چلی جاتی، یہاں آ کر حیات کو سب سے چوری چھپے فون کرتی اور ملنے چلی جاتی۔ اب ہم پھر سے ایک ہونے کے منصوبے بنانے لگے۔ عاصم کے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میں ایسا کر سکتی ہوں۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ میں دوبارہ اپنے سابقہ شوہر کی محبت میں مبتلا ہو جاؤں گی کہ جس نے مجھے طلاق بنا قصور دے دی تھی اور اپنا ہنستا بستا گھر اجاڑ دوں گی۔ ان دنوں مجھ پر جنون سوار ہو گیا تھا۔ لگتا تھا کہ میں نے کبھی اپنے سابقہ شوہر کی محبت کو بھلایا ہی نہیں تھا، وہ محبت جس کو زمانے نے زبردستی چھین لیا تھا۔ کچھ دنوں کے لیے حالات کی شدت میں ڈوب کر سو گئی تھی، مگر مری نہیں تھی۔ تبھی تو میں آج ایک بار پھر سب کچھ برباد کر کے دوبارہ اس شخص کی ہو جانا چاہتی تھی، ہر قیمت پر اپنے کھوئے ہوئے ماضی کو زندہ کر کے اسے حال اور پھر مستقبل میں بدل دینا چاہتی تھی۔ حیات کا کہنا تھا کہ اس وقت میں بے بس اور مجبور تھا، کچھ نہیں کر سکتا تھا، مگر آج حالات ویسے نہیں ہیں۔ آج میں خود مختار اور با اختیار ہوں، جائیداد سے اپنا حصہ لے چکا ہوں، تعلیم مکمل کر کے آفیسر ہو گیا ہوں۔
آج میں جیسی چاہے زندگی گزار سکتا ہوں، اگر تم طلاق لے کر دوبارہ میری ہو جاؤ تو میں دوبارہ اس جنت کو پالوں گا جو میں نے خود سے نہیں چھوڑی تھی بلکہ مجھ سے زبردستی چھین لی تھی۔ حیات کے دل میں ایک سلگتے ہوئے زخم کی طرح اب بھی میں موجود تھی۔ وہ جھوٹ نہیں کہتا تھا، وہ مجھے حاصل کرنا چاہتا تھا، اپنے لیے اور اپنی بیٹی کے لیے، جبکہ حالات نے مجھے ایک اور شخص کے ساتھ باندھ دیا تھا جس کا اس سارے قصے میں کوئی قصور نہیں تھا۔ انسان کبھی کبھی اتنا خود غرض ہو جاتا ہے کہ اس کو صرف اپنی خوشی کا حصول یاد رہتا ہے۔ حیات بھی خود غرض بن گیا تھا، وہ یہ بھول گیا تھا کہ اس نے مجھے خود طلاق دی تھی، تبھی میں کسی اور کی بیوی بنا دی گئی تھی اور اب میں کسی اور کی بیوی اور اس کے 2 بچوں کی ماں بھی تھی۔ لیکن حیات اتنی بڑی حقیقت کو خاطر میں نہ لا کر مجھے اکسا رہے تھے۔ میں اس کے ہاتھوں میں کھلونا بنی جا رہی تھی۔ پہلے میرے جھگڑوں سے بھی عاصم کو اندازہ نہ ہوا کہ ان کی دنیا جلنے والی ہے۔ وہ سیدھے سادے انسان تھے، میں جس قدر تنگ کرتی وہ اور زیادہ مجھے خوش کرنے کی کوشش کرتے۔ وہ گہری سوجھ بوجھ کے مالک نہ تھے، روزگار کے چکر میں صبح کے گئے شام کو لوٹتے۔ ان کو کیسے علم ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونے والا ہے؟ آخر کار مجھے ہی ان کو بتانا پڑا کہ میں یہ سب اس لیے کر رہی ہوں کہ ان سے طلاق چاہتی ہوں۔ سچ بے شک کڑوا سہی، مگر میں اپنے پہلے شوہر کو ابھی تک نہیں بھلا سکی اور اب اسی کے ساتھ دوبارہ زندگی بسر کرنا چاہتی ہوں۔ میں اپنی بیٹی کے والد سے دوبارہ شادی کر کے اس کو اس کے باپ کا گھر دینا چاہتی ہوں۔ میری باتیں سن کر عاصم پر بجلی گر پڑی۔ وہ سکتے میں رہ گئے، جیسے سانس لینا بھول گئے ہوں۔ وہ رو پڑے، بہت منت سماجت کی، بولے میں جانتا ہوں انسان زبردستی کسی کے ساتھ زندگی گزار کر خوش نہیں رہ سکتا، لیکن اپنے بچوں کا خیال کرو۔ ادھر تمہاری ایک بیٹی ہے اور یہاں 2 بچے ہیں، کیا تمہیں ان کا بھی خیال نہیں ہے؟ ان سے ان کے ماں باپ مت چھینو، میرے ساتھ گزارے دن یاد کرو، کچھ تو میری بھلائیاں یاد کر لو۔ لیکن مجھ پتھر دل پر کوئی اثر نہ ہوا۔ میں نے کہا زبردستی مجھے باندھے رکھ سکتے ہو تو رکھ لو، مگر میرا دل تمہارے ساتھ نہیں ہے، بہتر ہے کہ مجھے آزاد کر دو۔ انہوں نے اس کے بعد خاموشی اختیار کر لی اور چند دن بعد اس شرط پر طلاق دے دی کہ میں بچے ساتھ نہیں لے جاؤں گی۔ میں نے یہ شرط بھی منظور کر لی۔ تب مجھے حیات کے سوا کوئی نظر نہیں آتا تھا۔ طلاق سے میرے والدین بہت دکھی ہوئے، لیکن میں خوش تھی۔ عدت میں نے اپنی پھپھو کے گھر گزاری اور حیات سے نکاح کر لیا۔ اس بار نکاح میں میرے والدین شریک نہ ہوئے، مگر میں تو اپنے مقصد کو پا کر اس قدر خوش تھی کہ عاصم کے بچوں کو بھی بھلا دیا جیسے میں نے ان کو جنم نہ دیا ہو۔ مجھے یاد تھی تو بس فریحہ جو ابھی تک میری والدہ کے پاس تھی، لیکن میں نے ماں باپ کو کتنا دکھی کر دیا ہے۔ حیات نے مجھے علیحدہ گھر لے کر اسے سجا سنوار کر دیا تھا، میں اس میں رہنے لگی تھی۔ فریحہ کو اپنے پاس بلا لیا۔ حیات کچھ دن بیوی کے پاس جاتے، پھر میرے پاس آ جاتے۔ کچھ عرصہ یہ سلسلہ چلا۔ آخر میری سوتن کو پتہ چل گیا کہ حیات نے مجھ سے دوبارہ شادی کر لی ہے۔ جب میں نے حیات کے بیٹے کو جنم دیا تو میری سوتن نے کہا کہ تم 2 حصوں میں بٹ گئے ہو، بہتر ہے کہ میرین کو یہاں لے آؤ، اس طرح کم از کم ہم اکیلے ہوں گے اور نہ تمہارے بچے وہاں اکیلے ہوں گے۔ حیات بھی یہی چاہتے تھے، لہٰذا وہ مجھے سوتن کے پاس لے گئے اور میں بھی اسی گھر میں رہنے لگی۔ حیات سے شادی کے 2 سال بعد اچانک ہی میرے دل میں کسی خلا نے جنم لے لیا اور اب مجھے رہ رہ کر احساس ہونے لگا کہ میں نے عاصم سے طلاق اور حیات سے دوبارہ شادی کر کے سخت غلطی کی ہے۔ عاصم کا سارا گھر سارے کا سارا میرا تھا، اس کا پیار بھی مکمل میرا ہی تھا، وہ بنا ہوا نہیں تھا، اس میں کوئی اور شریک نہیں تھا۔ لیکن یہاں معاملہ دوسرا تھا۔ حیات کے گھر کی اصل مالکہ اس کی خاندانی بیوی تھی، میں اس میں معمولی حصے دار بنی ہوئی تھی۔ حیات کا پیار بھی بٹا ہوا تھا۔ یہاں آ کر مجھے واضح طور پر احساس ہو گیا کہ جو مقام میری سوتن کو حاصل تھا وہ مجھے نہیں ہے۔ اس کے بچوں کی خاندان میں جو حیثیت اور اہمیت تھی وہ میرے بچوں کی نہیں ہے۔ حیات اور اس کا پورا خاندان اس کی خاندانی بیوی کے بچوں کو زیادہ اہمیت دیتے تھے۔ حیات خود بھی اپنی دوسری بیوی کے بچوں کو زیادہ اہمیت دیتے تھے، جس کی وجہ سے میرے بچے احساس کمتری کا شکار ہو رہے تھے۔ امی جان بتاتی تھی کہ عاصم اجڑ کر رہ گیا ہے اور بچے ماں کے لیے تڑپتے اور یاد کر کے روتے ہیں۔ جب میں ایسی باتیں سنتی تو میرا دل بیٹھ جاتا اور کبھی کبھی تو دھڑکنا ہی بھول جاتا۔
आखिर मैं औरत थी, एक माँ थी, कब तक खुद पर जबर कर सकती थी। 2 मासूम बच्चे मेरी याद में दिन रात तड़पते थे, मुझे बुलाते थे और मैं उनसे ना मिल सकती थी। एक दिन जब मेरा दिल बहुत उदास हुआ तो अपने बच्चों से मिलने चली गई। वो मुझसे लिपट गए, बहुत रोए, कहते थे अम्मी हमें छोड़कर मत जाना, लेकिन मेरी मजबूरियां मेरा रास्ता रोकती थी। किस दिल से उनको खुद से जुदा करके पलटी ये मेरा दिल जानता है। उसके बाद मेरा दिल किसी चीज में नहीं लगता था। अब मुझे हयात की सूरत भी अच्छी नहीं लगती थी। सोचती कि यही मेरा मुजरिम है जिसने मुझे बर्बाद किया, घर बार छोड़ने पर उकसाया और अपने दिल की बर्बादियां आबाद करने के लिए सब्ज बाग दिखाकर मेरा घर लूट लिया। मेरे बच्चे मुझसे जुदा कर दिए। किसी तरह मेरी सौतन को इल्म हो गया कि मैं अपने इन बच्चों से मिलने जाती हूँ। उसने हयात को इस बात से आगाह कर दिया। उन्होंने मुझ पर सख्त पाबंदी लगा दी। अब मैं घर से नहीं निकल सकती थी। उन्होंने मुझे कैद कर दिया। आज मेरे पास जिंदगी की हर आसाइश मौजूद है, लेकिन दिल का सुकून नहीं है। मैं अपने बच्चों से मिलने से माजूर थी, उनके लिए रोती, लेकिन अब रोने से क्या हासिल। मैंने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारी थी, किसी और को क्या इल्जाम दूं। खुदारा लड़कियों, कभी किसी लड़के की बातों में आकर ऐसे अपना घर बर्बाद ना करना। आज मैं कहती हूँ ऐसी जिंदगी से मौत बेहतर है। दोस्तों, कैसी लगी आज की सबक आमूज कहानी? कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर दीजिएगा।